अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। ना तो हमारा वो सिविल प्रोसीजर कोड में आता है, बल्कि क्रिमिनल में हल्का फुल्का जो है ना वो उसको शामिल किया जा सकता है। हैरेसमेंट जो है ना, हैरेसमेंट या उर्दू में अगर आप बोले तो हरासा करना। हरासा मीन्स परेशान करना, तकलीफ पहुंचाना या किसी को टॉर्चर करना, मेंटली टॉर्चर करना, यानी कि किसी को दिमागी ज़हनी तौर पे जो है ना वो उसको तकलीफ देना, उसको हरासा करना, परेशान करना, ब्लैकमेल करना। या ब्लैकमेल एक सेपरेट थिंग, मुकम्मल तौर पे सेपरेट थिंग हो जाती है, लेकिन उस वर्ड को समझाने के लिए मैं कह रहा हूँ कि ब्लैकमेल करना या हरासा करना क्या होता है और वो किस तरीके से जो है ना उसको काउंटर किया जा सकता है, उसके खिलाफ क्या रेमेडीज जो है ना वो हासिल की जा सकती हैं। इसमें आज जो हम डिस्कस करेंगे वो एक तो जो वर्क प्लेस पे, जो किसी जॉब पे, जो किसी काम पे किसी औरत को हरासा किया जाता है या किसी मर्द को हरासा किया जाता है, परेशान किया जाता है, तो उसको हैरेसमेंट जो है ना, हैरेसमेंट, प्रोटेक्शन अगेंस्ट हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस एक्ट जो है ना 2010 में बना था, उसके तहत उसको डील किया जाएगा। उसमें ज्यादातर खवातीन के हकूक को जो है ना वो मद्देनजर रखा गया कि अगर कोई खतून जो है ना वो किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करती है, किसी वर्किंग प्लेस पे जो है ना वो जॉब करती है, तो उसको अगर हरासा किया जाता है, हरासा का मतलब ये है कि एक्सप्लॉइट करना किसी, यानी कि किसी को जेंडर बेस पे, यानी सेक्सुअली हैरेसमेंट का जो वर्ड है ना उसका ये मतलब नहीं है कि सेक्स के लिए जो है ना उसको वो हैरेस किया जाए, बल्कि उसका मतलब है कि जेंडर बेस, यानी कि अगर उसको औरत समझते हुए कमतर समझा जाए और उसमें उसको हैरेस किया जाए, उसमें कुछ चीजें ऐसी आ जाती हैं कि जानबूझ के उसको अगर ओवर टाइम पे रखा जाए, वो घर से नहीं रह सकती 5 बजे के बाद या छुट्टी टाइम के बाद, तो जानबूझ के उसको ओवर टाइम के लिए रखा जाए ताकि वो आपके जो है ना वो गैर नजायज और गैर जरूरी मुतालबात माने। दिस मीन्स के इन अदर वर्ड्स जो है ना इसको ब्लैकमेलिंग भी कहा जा सकता है कि वो आप अपनी पावर को, अपनी अथॉरिटी को, अगर आप जीएम हैं या आप कोई और कोई ओहदेदार हैं या उसके सुपरवाइजर हैं, तो उसको जो है ना वो जेंडर बेस की वजह से, यानी कि औरत होने की वजह से उसको हैरेस किया जाए, उसकी सैलरी काट ली जाए, उसको 5 मिनट लेट आई है उसकी सैलरी काट ली, या उसको काम ऐसा दे दिया है कि उसको मर्दों के सामने बार बार जाना पड़े, या वो इस तरीके से जो उसकी ड्यूटीज असाइन की गई हैं उनसे हटके उससे काम लेना शुरू कर दें, या आप उसको, क्योंकि वो औरत है, उसको कोई ऐसे कामों में लगा दें जिसके वो ना करना चाहती हो या जिसके लिए वो कॉम्पिटेंट नहीं है, या वो उसके लो लेवल के काम है, तो उसको जो है ना वो हरासा करना कहते हैं। तो अगर तो वो ये एक जो है ना साइड है हैरेसमेंट की, तो अगर वो औरत जो है ना वो फील करती है कि उसको हैरेसमेंट की जाती है, तो उसके लिए ये जो 2010 में कानून बना था ना उसके तहत उसको जो है ना वो उसको एक्शन में आना चाहिए और उसकी रेमेडी मौजूद है। वो उसमें जो है ना वो एक लेबर अथॉरिटी मौजूद है जिसके पास वो एप्लीकेशन फाइल कर सकती है, क्योंकि अगर कंपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, इस लॉ के तहत ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक कमेटी कायम होगी 3 बंदों की, जिसमें एक औरत शामिल होगी, एक सीनियर मैनेजमेंट का बंदा शामिल होगा और एक एम्प्लॉइज का रिप्रेजेंटेटिव शामिल होगा उस ऑर्गेनाइजेशन में। ये तीनों बंदे मिलके उसको, उसकी कंप्लेंट को जो है ना वो डिसाइड करेंगे और जो बंदा हैरेस कर रहा है उसको जो भी सजा जो है ना वो जुर्माना, फाइन किया जाएगा या सजा दी जाएगी या एक्सपेल आउट किया जाएगा कंपनी से, काम से। तो ये उस लेवल पे डील होगी। इसके अलावा एक हैरेसमेंट है जो हमारे सिक्योरिटी इदारे जो है ना वो करते हैं, जो पुलिस जो है ना वो हैरेस करती है बंदे को, यानी कि कोई किसी और की वजह से, आपकी किसी के साथ कोई चपकलस चल रही है, किसी के साथ कोई सिविल सूट चल रहा है, कोई दावा चल रहा है किसी बंदे के साथ, तो वो उसके साथ कोई पुलिस वाला मिल जाता है, तो पुलिस वाला अगर आपको हैरेस करता है, हरासा करता है कि मैं तुम जो है ना वो विड्रा कर लो अपना जो क्लेम है या जो अपना दावा है या जो अपना जो सूट है वो अपना विड्रा कर लो, इस बंदे के हक में बयान दे दो या इस बंदे के साथ कंप्रोमाइज कर दो, सुलह कर लो, वरना मैं तुम्हारे खिलाफ केस खोल दूंगा, तुम्हारे खिलाफ जो है ना वो एफआईआर कर दूंगा या तुम्हें किसी और एफआईआर में मुलव्वस कर दूंगा। तो इस तरीके से ये भी एक हैरेसमेंट है। हैरेसमेंट ये ब्लैकमेलिंग की एक टाइप है, लेकिन ये भी एक हैरेसमेंट है। इसको डील करने के लिए आपके पास जो रेमेडी है ना वो पिटीशन है सेशन कोर्ट में, एडिशनल सेशन जज के पास लगेगी या सेशन जज साहब के पास लगेगी, लेकिन पिटीशन 22A 22B जो है ना, ज़ाब्ता फौजदारी, आप इसका नाम समझ लें। जिस वक्त अगर कोई ऐसे कोई मसला आता है तो आप किसी भी वकील साहब से कोई जाएंगे तो आप उनको बता सकते हैं कि पिटीशन 22A 22B फॉर इलीगल हैरासमेंट जो है ना वो करें,
اور اس میں وہ پھر پولیس والے کے خلاف اس کا باقاعدہ اس کا نام بھی لکھا جائے گا، اس کے خلاف بھی ہوگی، اور وہ جس کے ساتھ کوآپریٹ کر کے، جس کے ساتھ ملی بھگت کر کے آپ کو تنگ کر رہا ہے، اس کا نام بھی بیچ میں آئے گا، اور وہ پھر وہ سیشن کورٹ جو ہے نا وہ ان کو بلائے گی اور ان کو آرڈر کرے گی کہ اس بندے کو جو ہے نا انلیگلی ہراس نہیں کر سکتے، غیر قانونی طور پہ جو ہے نا آپ اس کو ہراس نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ ایک اور ٹائپ ہے ہیرسمنٹ کی، کہ آپ سائبر، یعنی کہ آپ کو انٹرنیٹ پہ کوئی ہیرس کر رہا ہے، آپ کو جو ہے نا وہ فیس بک پہ یا واٹس ایپ پہ یا کسی ایسے طریقے سے آپ کو کوئی آپ کی ویڈیوز بنا کے، کوئی فیک ویڈیوز بنا کے آپ کو بلیک میل کر رہا ہے یا ہیرسمنٹ آپ کی کر رہا ہے، آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ میرے مطالبات تسلیم کرو ورنہ میں آپ کو یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، آپ کی ویڈیوز وائرل کر دوں گا، اس طریقے سے کر رہا ہے، تو اس کا سیدھا آپ کے پاس جو ہے نا ایف آئی اے کی ویب سائٹ ہے، سائبر کرائم ونگ ہے، اس میں ایف آئی اے کی ویب سائٹ پہ جائیں، گوگل میں سرچ کریں، کوئی اتنا لمبا چوڑا مسئلہ نہیں ہے، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، لاز بنے ہوئے ہیں، سب کچھ موجود ہے، وہ بندہ اس کو 10 سال کی سزا بھی ہو سکتی ہے اگر کوئی آپ کو ہیرس کر رہا ہے۔ آپ نے سمپل ایف آئی اے کی ویب سائٹ پہ جانا ہے، سائبر کرائم ونگ میں جانا ہے، اور وہاں پہ آپ نے آن لائن کمپلینٹ اس کے خلاف فائل کر دینی ہے، اور وہ بندہ جو ہے نا وہ اب فائن بھی اس کو ہوگا انکوائری کے بعد، اور وہ اس کو جو ہے نا وہ جو ہے نا سزا بھی جو ہے نا 3 سال سے لے کے 10 سال تک، مختلف کیٹیگریز ہیں، مختلف یعنی کہ اس میں کرائمز ہیں کہ وہ آپ کو کس طریقے سے ہیرس کر رہا ہے، لیکن اس کی سزا بہت خطرناک ہے، شدید ہے، اور وہ ملتی ہے لوگوں کو۔ یہ نہیں کہ یہ ایکٹیو ہمارا جو ہے نا یہ محکمہ الحمدللہ پاکستان میں، کہ اگر آپ کو کوئی آن لائن، کوئی انٹرنیٹ پہ، کوئی فیس بک پہ یا کوئی واٹس ایپ پہ یا کوئی وہ ٹک ٹاک پہ آپ کو کسی طریقے سے کوئی ہیرسمنٹ کرتا ہے تو اس کے خلاف کیس جو ہے نا وہ فائل ہوتا ہے، اور ایف آئی اے جو ہے نا وہ ایکٹیو ہے، وہ ان کا سائبر کرائم ونگ جو ہے نا وہ ایکٹیو ہے، اور وہ اسی وقت ایکشن لیتے ہیں، اور ایکشن لینے کے بعد جو ہے نا وہ آپ کو بھی بلائیں گے، آپ اپنے وٹنس وغیرہ دیں گے، ان کو بھی بلائیں گے، سارا ریکارڈ نکلے گا، ریکارڈ نکلنے کے بعد ان کی ایف آئی آر ہوگی، پھر اس کے بعد اس کا ٹرائل ہوگا اور اس کو سزا ہوگی۔ تو یہ ہیرسمنٹ کی ٹائپس ہیں اور ان کی ریمیڈیز ہیں کہ آپ کو اگر کوئی ہیرس کرتا ہے، آپ کو اگر کوئی ہراساں پریشان کرتا ہے تو آپ نے کس طریقے سے جو ہے نا اس کو کاؤنٹر کرنا ہے، تو اور آپ نے اپنا کس جگہ پہ کس جا کے جو ہے نا وہ ریلیف حاصل کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی پولیس والا آپ کو ہیرس کرتا ہے تو آپ کے پاس ایک تو 22 بھی ہے نا، تو ایک سمپلی آپ 1787 پہ کال کر کے بھی اپنی کمپلینٹ نوٹ کروا سکتے ہیں، لیکن وہ اتنی افیکٹو نہیں ہے کیونکہ وہ پولیس نے اس کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے، اس کو سارا کچھ کرنا ہے، تو وہ افیکٹو تو ہے لیکن وہ اس لیول کی نہیں ہے جس لیول کی ہماری سوسائٹی میں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ پیٹی بھائی ہوتے ہیں جو ایک دوسرے کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس لیے یہ جو ہے نا آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ اس کی پٹیشن جو ہے نا 22 کر کے تو اس کو کورٹ میں بلائیں، اور کورٹ میں جو ہے نا کورٹ اس کو آرڈر کرے کہ اسٹے ود ان دا لمٹس آف، جو ہے نا وہ قانون کی لمٹس کے اندر رہو اور اس کو تنگ نہ کرو۔ تو یہ ریمیڈیز ہیں ہیرسمنٹ کی، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو ریکویسٹ یہی ہے کہ ویڈیو جو ہے نا وہ شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسرے بھائیوں کو، دوسرے دوستوں کو بھی پتہ چل سکے۔ شکریہ۔